तुझको बताऊं मैं इरफान अबू तालिब, तुझको बताऊं मैं इरफान अबू तालिब, कोनैन में फैला कोनेन में फैला है फैजान अबू तालिब, कोनेन में फैला है फैजान, बच्चों का लहू लेकर परवान चढ़ा परवान चढ़ाया है दीन मोहम्मद पर एहसान अबू तालिब, है दीन मोहम्मद पर एहसान। और कलाम का मजा इस जुमले का सुनना, 40 बरस जिसकी हर आन तिलावत की, 40 हर आन तिलावत की, चेहरा है मोहम्मद है मद है कुरआन अबू तालिब, चेहरा ए मोहम्मद और साते मोहम्मद पर कुर्बान में हो जाओ। हाँ जी हाँ जी, जरा झूम के साते मोहम्मद पर कुर्बान में हो जाऊं, हम कुर्बान में हो जाऊं, ताज़ीस्त रहा एक ही, ताज़ीस्त रहा एक ही अरमान इस्लाम की खातिर सब कुर्बान घराना, अली कौम कबीला इस्लाम की खातिर सब कुर्बान। मैं चाहता हूँ ना जरा रंग आए, इस्लाम की खातिर सब कुर्बान घराना है, इस्लाम। ओए मेरे नबी के गुलामों, एक बात जुमला सुनो जुमला सुनो, ओ कम ही मौलवी होंगे जो ये जुरत करते हैं कि स्टेजों पे इस तरह का कलाम पढ़े। हाँ ये कम जुरत होती है, इसलिए फकीर को अल्लाह ने जुरत दी है, तो जरा आप भी इस जुरत में शामिल हो जाएं, आपकी आवाज भी आनी चाहिए। इस्लाम की खातिर सब कुर्बान घराना, इस्लाम की कुर्बान घराना है हसन अली जाफर, हसनैन अली जाफर पहचान अबू तालिब, हसनैन अली जा। और तू शेबे अबी तालिब
تو کر سید. یہ مومن آدمی اس طرح کا کلام لکھتا ہے. ہاں تو شے میں ابھی طالب پر غور تو کر سید سرکار کی خدمت ہے. سرکار کی خدمت بس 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 ہم سے لمبی چوڑی پیسے نہیں ہوتی. ہم یہی سمجھتے ہیں سرکار. جتنے مومن بیٹھے ہو یا دھڑلے سے اس جملے کو کہنا ہے سرکار. اچھا میں اپنی مشیدی میں جگدے بھی اس گلتے میرا یہ مزاج بھی نہیں ہے کہ میں یہ کہوں کہ نال لے دے کانے میں آنکھ ہنج کر کے پڑھتے ہوں. پر آج میں پہلی دفعہ کہہ رہا ہوں سجے کھبے ذرے اللہ کے جڑے ستے بیٹھے نو نہ مارو گھڑنا کوئی گل نہیں. اے میرا فتوہ ہے جڑا نہیں پڑھتا اسے آنکھ جی آج نہ پڑھے گی قبرہ میں چپڑھ سی. ہاں تو شے میں ابھی طالب پر غور تو کر سید سرکار کی خدمت ہے. ہاں پھر ذرا آخری جملہ ہے اس پہ میری تقریر آج کی کاٹلی. تو شے میں ابھی طالب پر غور تو کر سید سرکار کی خدمت. اور کسی روایت کسی تاریخ کسی لمبی چوڑی پاس میں ہم تمہیں نہیں لے کے جاتے سرکار